बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जेएम जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम ए टू जी। नाजरीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि मैंने ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनई को बचाया और उन्होंने मेरा शुक्रिया तक अदा नहीं किया। एक बयान में डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मैं जानता था कि ईरानी सुप्रीम लीडर खामनई कहां पनाह लिए हुए थे। उन्होंने ये भी दावा किया कि इसराइल या अमरीकी फ़ौज को खामनई को मारने की इजाज़त नहीं दूंगा। डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि आयतुल्लाह खामनई ऐसा क्यों कह सकते हैं कि वो इसराइल से जंग जीत गए हैं। ईरानी सुप्रीम लीडर जानते हैं कि वो ये झूठ बोल रहे हैं। अमरीकी सदर ने कहा कि ईरानी सुप्रीम लीडर ने जंग में अपनी फतह का दावा इतनी बेवकूफ़ी से क्यों किया। एक ईमानदार शख्स के लिए झूठ बोलना मुनासिब नहीं। डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि ईरान को आलमी निज़ाम में वापस आना होगा वरना हालात उनके लिए मज़ीद ख़राब होंगे। उन्होंने ये भी कहा कि गुज़िश्ता दिनों मैं पाबंदियां हटाने और दीगर चीज़ों पर काम कर रहा था। मेरे इक़दामात से ईरान को मुस्तहकम बहाली का बेहतर मौका मिल सकता था। गुस्से, नफ़रत और बेजारी भरे बयान ने मेरा ये काम फ़ौरन रोक दिया। अमरीकी सदर ने अपने मौक़िफ़ में कायम रहते हुए कहा कि ईरान में एटमी तनसीबात को बमबारी से तबाह कर दिया है। उन्होंने कहा कि वो चाहते हैं कि बैनुल-अक़वामी एटमी तवानाई एजेंसी के मुआयनाकार या किसी काबिल एहतराम इदारे के एहलकार ईरान की इन न्यूक्लियर तनसीबात का मुआयना करें जिन पर पिछले हफ्ते अमेरिका ने बमबारी की थी। डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया कि ईरानी क़यादत उनसे मुलाकात करना चाहती है। उनका कहना था कि वो ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनी के इस बयान पर जल्द रद्द-ए-अमल देंगे जिसमें आयतुल्लाह खामनी ने कहा कि कतर में अमरीकी फ़ौजी अड्डे पर हमला करके उन्होंने ईरान के अमरीका के ख़िलाफ़ अमरीका के चेहरे पर ईरान की जानिब से ये थप्पड़ मारा है। जी नाज़रीन, दूसरी जानिब ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने कहा है कि हम कभी किसी को अपनी तकदीर का फ़ैसला करने की इजाज़त नहीं देते। अपने एक बयान में ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि एक कौम के तौर पर हमारा बुनियादी उसूल सादा और सच्चाई पर मुनहसर है। हम अपनी कदर जानते और अपनी आज़ादी को अज़ीज़ रखते हैं। अब्बास इराक़ची ने कहा कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप वाकई मुआहदा चाहते हैं तो सुप्रीम लीडर के ख़िलाफ़ गैर महज़्ज़ब लहजा एक तरफ रखना होगा। उन्होंने कहा कि अमरीकी सदर ईरानी सुप्रीम लीडर के चाहने वालों के जज्बात को ठेस पहुंचाना बंद करें। इधर इसराइली हमलों में शहीद ईरान के आला अस्करी कमांडर्स और शहरियों की नमाज जनाजा तेहरान में अदा कर दी गई। ईरान की वजारत सेहत के मुताबिक इसराइली हमलों में 60 से ज़ायद अफराद शहीद हुए थे। ईरानी मीडिया के मुताबिक नमाज जनाजा में हुकूमती एहलकार, अस्करी क़यादत और हज़ारों शहरियों ने भी शिरकत की। शहदा की मैयतों को कौमी परचम में लिपेटा गया। ईरानी परचम थामे अवाम ने शहदा को खराज अकीदत पेश किया। इसराइल और ईरान की 12 रोज़ा जंग के दौरान शहीद होने वालों में ईरानी पासदारान इनकलाब के मेजर जनरल मोहम्मद बाकरी और जौहरी साइंसदान मोहम्मद मेहदी तरांची भी शामिल थे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइली हमलों में ईरान के 17 साइंसदान शहीद हुए हैं जबकि मुत्तहिद आला कमांडर्स को भी इसराइल ने निशाना बनाया है। याद रहे कि इसराइल ने 13 जून को ईरान पर जब पहली बार हमला किया था तो उसने खुसूसी तौर पर जौहरी साइंसदानों और ईरानी फ़ौज की लीडरशिप को निशाना बनाया था। इसराइल ने ईरान पर हमला उसके एटमी प्रोग्राम को तबाह करने के लिए किया था और उसी मकसद के तहत अमेरिका ने भी ईरानी जौहरी तनसीबात पर B-2 बमबार तैयारों से बम गिराए थे। जी नाजरीन, ईरान पर इसराइली हमले के हवाले से ये खबर भी अहम है कि अमेरिका ने ईरान पर हमले अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के तहत जायज़ करार दे दिए। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल को लिखे ख़त में अमेरिका ने ईरान के ख़िलाफ़ कार्रवाई को इज्तिमाई दिफा करार दिया है। अमेरिका ने ख़त में लिखा है कि ईरान की जौहरी अफजोदगी की सलाहियत ख़त्म करना हदफ था। ईरान के एटमी हथियार हासिल करने और इस्तेमाल के ख़तरे को रोकना ज़रूरी था। ख़त में यह भी लिखा गया है कि ईरान के साथ मुआहदे के लिए पुरअज़्म है। वाज़ेह है कि 22 जून को अमेरिका ने ईरान की 3 एटमी तनसीबात पर हमला किया था। समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर अपने बयान में सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना था
کہ فردو، نیٹس اور اصفہان میں نیوکلیئر تنصیبات پر حملہ کیا گیا ہے۔ فردو ایٹمی تنصیبات کو مکمل طور پر تباہ کر دیا گیا ہے۔ ٹرمپ نے کہا کہ ہم نے ایران کے فردو، نیٹس اور اصفہان میں موجود جوہری تنصیبات پر حملہ کیا اور امریکی طیارے ایرانی فضائی حدود سے باہر آ چکے ہیں۔ دوسری جانب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو ایران پر مزید حملے روکنے کی ڈیموکریٹک قرارداد سینٹ میں مسترد ہو گئی۔ ریپبلکن اکثریتی سینٹ نے قرارداد 53 کے مقابلے میں 47 ووٹوں سے ناکام بنا دی۔ قرارداد میں ایران پر مزید کارروائی کے لیے کانگریس کی منظوری لازم قرار دی گئی تھی۔ جی ناظرین، دریا اسلام خلیجی عرب ممالک کے اعلیٰ حکام نے خبردار کیا ہے کہ ایران پر اسرائیل کے حالیہ حملے نے مشرق وسطیٰ میں عدم استحکام کو بڑھا دیا ہے۔ اسرائیل کو اب غیر ذمہ دارانہ قوت کے طور پر دیکھا جا رہا ہے جو کسی بھی لمحے علاقائی امن کو تہ و بالا کر سکتا ہے۔ ایک اعلیٰ عرب سفارتکار نے اسرائیل کی جانب سے ایران پر حملے کو ناقابل معافی اور لاپرواہی پر مبنی قرار دیتے ہوئے کہا کہ اسرائیل جو بھی ایرانی ایٹمی تنصیبات یا خطرے کے خلاف اپنے آپ کو محافظ سمجھتا تھا، اب خود سب سے بڑا خطرہ بنتا جا رہا ہے۔ برطانوی جریدے دی ٹیلی گراف میں شائع ہونے والی ایک رپورٹ کے مطابق خلیجی ممالک کے نمائندوں کا کہنا ہے کہ اگرچہ ایران کے ایٹمی پروگرام کو تباہ کرنے کی اسرائیلی کوششیں بعض حلقوں میں قابل ستائش سمجھی گئیں، لیکن اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی بے لگام عسکری حکمت عملی خطے کے لیے باعث تشویش ہے۔ ایک خلیجی اہلکار نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر برطانوی جریدے کو بتایا کہ نیتن یاہو کو اب کوئی روکنے والا نہیں رہا، وہ غزہ، لبنان، شام اور اب ایران میں طاقت کا اندھا استعمال کر رہا ہے۔ ادھر اسرائیل کے بڑھتے ہوئے عسکری عزائم نے ابراہیم معاہدوں کی کامیابی کو بھی خطرے میں ڈال دیا ہے۔ ان معاہدوں کے تحت متحدہ عرب امارات، بحرین، مراکش اور سوڈان اسرائیل سے تعلقات معمول پر لانے تھے، لیکن اب خطے میں اسرائیل کا رویہ انہی ممالک میں بے چینی کا سبب بن رہا ہے۔ سعودی عرب جو کبھی اس اتحاد کا ممکنہ رکن سمجھا جاتا تھا، اب واضح طور پر اسرائیلی کارروائیوں کی مذمت کر رہا ہے۔ ایرانی جوہری تنصیبات پر اسرائیلی حملے کے بعد سعودی وزارت خارجہ نے اس برادرانہ اسلامی جمہوریہ ایران پر کھلی جارحیت قرار دیا۔ عمانی وزیر خارجہ بدر البصیری نے بھی اس حملے کو غیر قانونی اور ناقابل جواز قرار دیا۔ جی ناظرین، دوسری طرف دبئی میں قائم تحقیقی ادارے بیوت کے سربراہ بہارون کے مطابق اسرائیل اب کسی بھی ملک پر حملہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ طاقت اگر بے قابو ہو جائے تو خطے اور عالمی نظام دونوں کے لیے خطرناک ہو سکتی ہے۔ انہوں نے قطر کی مثال دیتے ہوئے کہا کہ چونکہ وہاں حماس کا سیاسی دفتر موجود ہے، اس لیے اسرائیل اس کو بھی نشانہ بنا سکتا ہے، اور یہاں تک کہ ایران کے ساتھ قطر کے مشترکہ گیس فیلڈز کو بھی خطرات لاحق ہیں۔ دریا اثنا تجزیہ کار یاسمین فاروق کے مطابق سعودی عرب اب فوجی محاذ آرائی سے گریز کر رہا ہے، کیونکہ ولی عہد محمد بن سلمان کے ویژن 2030 پالیسی کے تحت تمام توجہ اقتصادی ترقی پر مرکوز ہے۔ انہوں نے کہا کہ اب سعودی عرب نہ تو ایران پر فوجی حملے کے حق میں ہے اور نہ ہی کسی نظام کی تبدیلی کی حمایت کرتا ہے۔ واضح رہے کہ چین کی ثالثی سے 2023 میں ایران اور سعودی عرب کے درمیان سفارتی تعلقات کی بحالی بھی اسی پالیسی کا حصہ تھی۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جیم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔